अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात। इंसान की कामयाबी में उनकी आदत का बहुत ज़्यादा तल्लक है और इंसान की आदत ये पता बताती हैं कि ये इंसान ज़िंदगी में कामयाब होगा या ज़िंदगी के अंदर नाकाम होगा। आदत का किरदार, आदत का रोल, बहुत ज़्यादा रोल है। छोटी छोटी आदत इंसान को बड़ा इंसान बनाने में अपना रोल प्ले करती हैं। लेकिन बाज़ औक़ात कुछ ऐसी आदत होती हैं कि जिनको हमें छोड़कर हम कामयाबी की तरफ बढ़ सकते हैं। अगर हम उन आदत को ना छोड़ें, अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए रखें, तो फिर हम इस दुनिया में कामयाब नहीं हो सकते। उनमें सबसे पहली आदत यह है जिसको हम रद्द अमल की आदत कहते हैं। रद्द अमल से मुराद यह है कि किसी भी नाकामी की सूरत में अपने आप को मुर्द इल्जाम ठहराने के बजाय दूसरों को इल्जाम देना। इसका मतलब यह है कि जब कोई बंदा कामयाब नहीं होता किसी भी काम के अंदर, तो वो दूसरों को इल्जाम देना शुरू कर देता है कि ये तो फलाने की वजह थी, ये तो उसकी वजह से ऐसा हुआ है, ये तो मुझे हालात ही मेरे ऐसे नहीं थे, मुझे असातिज़ा ने इसकी तरबियत और तालीम ही नहीं दी थी। अपनी बेहतर तालीम और तरबियत हासिल ना कर सकने का इल्जाम असातिज़ा को देना, वालिदैन को देना और अपनी सोसाइटी को मुर्द इल्जाम ठहराना, ये एक ऐसी आदत है जो इंसान को हमेशा नाकामी की तरफ लेकर जाती है और कामयाबी से इंसान को दूर कर देती है। दूसरी आदत कुछ लोगों के अंदर ये होती है कि वो इंजाम को देखे बगैर किसी काम का आगाज कर देते हैं। वो ये नहीं सोचते कि ये मैं जो काम कर रहा हूं इसका क्या इंजाम निकलेगा, इसका क्या रिजल्ट निकलेगा और उस रिजल्ट को देखकर मैं किन तरह के मुझे हालात का सामना करना पड़ेगा, तो वो इंजाम को देखे बगैर काम का आगाज कर देते हैं। और फिर जब उन्हें पता चलता है कि ये काम तो जो है वो हमारे लिए मौजू नहीं है, उसका नतीजा कुछ उल्ट निकलने का जब चांस होता है, तो फिर वो वहां पे परेशान हाल बैठ जाते हैं। किसी भी काम को करने के लिए सबसे पहले उसके इंजाम का, उसके रिजल्ट को अपने ज़हन में रखना चाहिए कि इस काम के होने के बाद क्या नतायज इससे निकलेंगे। तो ये एक ऐसी आदत है जिससे इंसान कामयाबी की तरफ नहीं बढ़ सकता, क्योंकि ये उसकी कामयाबी के अंदर एक बहुत बड़ी रुकावट बन जाती है। और एक तीसरी आदत ये है कि बहुत सारे लोग जो काम उनको पहले करना होता है, जो काम की अहमियत के मुताबिक उस काम को वो नहीं करते हैं। हर काम की एक अपनी अहमियत होती है, हर काम की एक अपनी जरूरत होती है, और वो उस जरूरत के मुताबिक जिस काम की अहमियत पहले हो, जिस काम की अहमियत ज्यादा हो, जिस काम को पहले करना जरूरी हो, उसको वो करने के बजाय उन कामों पर हाथ डाल लेते हैं, उन कामों का आगाज कर लेते हैं जिनको ना भी किया जाए तो कोई जरूरत नहीं होती है, ना भी किया जाए तो कोई नुकसान नहीं होता है, ना भी किया जाए तो उसका कोई असर नहीं होता है। लिहाजा वो अपने वक्त को का ज़या करते हैं, वक्त को ज़ाया कर देते हैं ऐसे कामों में जो ज़्यादा ज़रूरी नहीं होते हैं। ऐसे कामों से अपने आप को बचाने के लिए अपने अंदर एक स्ट्रेटेजी हमें बनाने की ज़रूरत होती है कि हम उस काम को पहले करें जिस काम की ज़्यादा अहमियत है, जिस काम की ज़्यादा ज़रूरत है। जो लोग कामयाबी हासिल नहीं करते वो हमेशा जो है वो काम की अहमियत के मुताबिक काम का आगाज नहीं करते हैं, वो फजूल कामों को पहले करना शुरू कर देते हैं। चौथी आदत जो इंसान को कामयाबी से रोकती है वो ये है कि वो जीत और हार को अपनी जिंदगी का मसला बना लेते हैं। वो हमेशा अपने आप को जीत की तरफ ले जाना चाहते हैं, बल्कि उनके जहन के अंदर जीत का कंसेप्ट डिफरेंट होता है। वो इसलिए नहीं जीतना चाहते कि वो खुद मेहनत करें और जीतें, वो खुद मेहनत करें और कामयाबी हासिल करें, बल्कि वो अपनी जीत का कंसेप्ट ये लेते हैं कि जब दूसरे नाकाम हो जाएंगे तो मुझे जीत मिल जाएगी, मुझे कामयाबी मिल जाएगी। जब दूसरे ये काम नहीं कर सकेंगे और तो मुझे कोई पूछने वाला नहीं होगा कि आपने ये काम क्यों नहीं किया था, क्योंकि सब लोग नहीं काम कर पा रहे होंगे। लिहाजा वो दूसरों को पीछे खींचने की कोशिश करते हैं, दूसरों को नाकाम बनाकर अपने आप को कामयाब बनाने की कोशिश करते हैं। वो अपनी कामयाबी के लिए, अपनी जीत के लिए सिर्फ इस बात पे अड़े होते हैं कि कोई दूसरा कामयाब ना हो जाए। हालांकि ये कंसेप्ट बहुत ज्यादा गलत कंसेप्ट है कि जब आप दूसरों की कामयाबी से अपनी कामयाबी को लेकर चलते हैं तो फिर आप बहुत बड़े इंसान बनते हैं, क्योंकि आप दूसरों की कामयाबी के साथ खुश होते हैं और साथ साथ अपनी कामयाबी को अचीव करने की कोशिश करते हैं। लेकिन
ایسے لوگ جو دوسروں کی کامیابی کو ایک مسئلہ بنا لیتے ہیں، دوسروں کی جیت کو ایک مسئلہ بنا لیتے ہیں، اور اس مسئلے کو ہمیشہ ہر صورت میں، کسی بھی صورت میں ان دوسروں کو ناکام بنانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ خود زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ اور ایک پانچویں عادت یہ ہے کہ اکثر ایسے لوگ دوسروں کی بات کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ وہ ہمیشہ یہی سمجھتے ہیں کہ جو میں نے کہا وہی ٹھیک ہے۔ دوسروں کے جو باتیں ہیں، دوسروں کی جو اچھی باتیں ہیں، ان کو بھی سننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں، اور وہ ہمیشہ جب کہیں پہ بات کرنا شروع کریں گے تو دوسروں کو بات کرنے کا موقع ہی نہیں دیں گے۔ وہ اتنی باتیں شروع کر دیں گے، اتنی کہانیاں شروع کر دیں گے کہ دوسرے لوگوں کو بات کرنے کا وہاں پہ کوئی وقت ہی نہیں ملے گا۔ وہ صرف خود ہی بولنے کو اہمیت دیتے ہیں۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جو مجھے پتا ہے وہ کسی دوسرے کو نہیں پتا ہے۔ وہ اپنے آپ کو ایک زیادہ معتبر اور زیادہ جاننے والا سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ بھی کامیابی سے ہمیشہ دور رہتے ہیں، اور وہ کامیابی کے قریب نہیں جاتے ہیں۔ اور ایک چھٹی عادت کچھ لوگوں کے اندر ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ کسی بھی دوسرے کے ساتھ نہ تعاون کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں، نہ اس کا تعاون لینے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ یعنی ایک ان کا جو ریلیشن شپ ہوتا ہے وہ ڈیولپ کرنے کی عادت ان کے اندر نہیں ہوتی ہے۔ دوسروں کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ بنانے کی عادت نہیں ہوتی ہے۔ وہ دوسروں کے ساتھ چلنے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں۔ وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اگر کسی بندے کو کوئی پریشانی ہے، کسی بندے کو کوئی ضرورت ہے، تو وہ اس کا مقدر ہے، وہ اس کی پریشانی اس کا مقدر ہے، اس کا نصیب ہے، ہم اس کی کیا مدد کر سکتے ہیں، ہم اس کو کس طرح اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں۔ لہذا وہ اپنے آپ کو ایک تنہا رکھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے جب ان کو ضرورت ہوتی ہے تو وہ اپنے ریلیشن شپ کو استعمال نہیں کرتے کہ وہ دوسروں کے تعاون کو حاصل کریں، دوسروں کی مدد کو حاصل کریں، اور اپنی اس مشکل سے نکلنے کی کوشش کریں۔ وہ تنہا جینے کے عادی بن جاتے ہیں۔ تو ایسے لوگ بھی زندگی کے اندر کامیاب نہیں ہوتے۔ جو کسی کی مدد نہیں کرتا ہے ضرورت کے وقت، تو اس کی بھی ضرورت کے وقت کوئی مدد کرنے کے لیے نہیں آتا ہے۔ یہ ایک نظام قدرت ہے، ایک دنیا کا نظام ہے کہ جب آپ کسی کے ساتھ اچھائی کرتے ہو تو آپ کے ساتھ اچھائی کی جاتی ہے، لیکن جب آپ کسی کے ساتھ اچھا طریقہ اختیار نہیں کرتے ہو، اچھا عمل نہیں کرتے ہو، تو پھر آپ کے ساتھ بھی ایسا کیا جاتا ہے، اور وہ آپ کے ساتھ بھی اسی طرح کی آپ کو نیکی کی توقع نہیں ہوتی ہے کہ کوئی دوسرا آپ کی مدد کرنے کو آئے گا۔ اور ایک ساتویں عادت کہ وہ ایسے لوگ ہمیشہ اپنے ہی کام میں مگن رہتے ہیں۔ ان کو نہیں پتا ہوتا کہ دنیا جہان میں کیا ہو رہا ہے، ان کو نہیں پتا ہوتا کہ ان کے ارد گرد میں کیا ہو رہا ہے، ان کو نہیں پتا ہوتا کہ آپ کے ارد گرد میں رہنے والے لوگ خوشی سے جی رہے ہیں، غم سے جی رہے ہیں، پریشانی سے جی رہے ہیں، دکھ سے جی رہے ہیں، درد سے جی رہے ہیں۔ ان کو نہیں پتا ہوتا۔ وہ صرف اپنے آپ کو ہی اہمیت دیتے ہیں، اپنے کام کو ہی اہمیت دیتے ہیں، انہیں دوسروں کی پرواہ نہیں ہوتی ہے۔ تو ایسے لوگ بھی زندگی کے اندر کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ وہ زندگی میں کامیاب ہونے کے لیے، زندگی میں اندر ترقی کرنے کے لیے دوسرے لوگوں کے ساتھ ہمیں مل جل کر رہنا پڑتا ہے، دوسروں کے دکھ درد کو بانٹنا پڑتا ہے، تاکہ آپ کا کوئی دکھ درد بانٹنے کے لیے وہ موجود ہو، آپ کی تکلیف کو جو ختم کرنے کے لیے، آپ کی تکلیف کو کم کرنے کے لیے دوسرے لوگ آپ کی مدد کے لیے آ جائیں۔ لہٰذا ایسے لوگ جو ان 7 عادات کے مالک ہوتے ہیں، ان 7 عادات کو ہمیشہ زندگی میں اپنے ساتھ رکھتے ہیں، وہ زندگی میں کامیاب نہیں ہوتے ہیں۔ زندگی میں کامیابی کے لیے ان عادات کو چھوڑنا پڑتا ہے، تب انسان زندگی میں کامیاب ہوتا ہے، ترقی کرتا ہے۔